बहादुर खान का दायां जबड़ा सुबह से 2 दफा वार सहकर सूज गया था। दर्द कम करने के लिए गर्म कपड़े से सेंकते उसने शामिर साहब को कॉल करके सारी रोदात सुनाई। शामिर साहब शौक हो गए और फौरन से बेशतर हवेली के लिए रवाना हुए। दूसरी तरफ समरूश को होश आया तो गले में शदीद दर्द महसूस हो रहा था। आवाज बैठ चुकी थी, जिस्म पोर पोर हुआ था और इस कदर सदमे में थी कि उसे लगा मानो महाबीर अभी भी उसका गला दुबा रहा हो। वहीं महाबीर सर झुकाए आगा साहब के कमरे में उनके रूबरू खड़ा था। आगा साहब हफ्की और गजब के मिले जुले तासुरात से उसे देख रहे थे। आपकी बीवी है वो, जैसे आपकी अम्मा बेगम और हम हैं, यूशा और मुन्नज़्ज़ा हैं, किहान और हमना है। क्या आपने कभी मुझे अपनी अम्मा बेगम पर हाथ उठाते देखा है? शामिर साहब ने डटी आवाज में सवाल किया। महाबीर ने मासूमियत से लब भींची सर नफी में हिलाया। यूशा को मुन्नज़्ज़ा पर या किहान को हमना के साथ तशद्दुद करते देखा है? दूसरा सवाल उससे भी सख्त लहजे में हुआ। महाबीर ने फिर से शर्मिंदा होते सर नफी में हिलाया। तो फिर? शामिर साहब गुस्से से फंकारते अपनी जगह से खड़े हो गए। महाबीर के चेहरे पर खौफ तारी हो गया। वह हाथ मरोड़ते आंखें घुमाते यहाँ वहां देखने लगा। सॉरी, मुतज़ब्ज़ब होते माजरत खवा हुआ। नो, आज आपकी सॉरी काबिले कबूल नहीं होगी महाबीर। आज सुबह से आप 2 दफा ऐसे गलती कर चुके हैं। पहले बहादुर खान पर हाथ उठाकर और दूसरी जमरूश का गला दबाकर। आज आपको माफ़ी नहीं, सजा मिलेगी। शामिर साहब गजबनाक तासुरात बनाए उसके करीब आए। महाबीर अफसरदा हो गया था। उसमें आगा साहब से नजरें मिलाने की हिम्मत न हुई। और आपकी सजा ये है कि अगले 2 दिन तक मैं आपसे कोई बात नहीं करूंगा, नाराज रहूंगा। उंगली उठाकर तंबीह करते शामिर साहब लंबे ढक बढ़ते अपने कमरे से निकल गए थे। महाबीर ने मुड़कर उन्हें जाते देखा था। उसके लिए जान देना आसान था, मगर आगा साहब को नाराज करना बेहद मुश्किल था। आगा साहब की सजा याद करते वह दिल गिरफ्तार हो गया। आंखों में नमी तैरने लगी, जिसे उसने आंखें सख्ती से मींचे सबत कर लिया। गर्दन पर हाथ फेरते बेचैनी से दाएं बाएं होने लगा था। कभी उंगली दांतों में दबाता तो कभी सर पर हाथ फेरता, मगर दिल की बेचैनी कम न हुई। बेबसी से बेड पर मुक्के मारने लगा। महाबीर को सजा देकर आगा साहब अपनी स्टडी रूम में दाखिल हुए कि एक और तूफान की जिद में आ गए। जमरूश गुस्से से आग बगौला होती उनके मुंतजर थी। धोखा किया है आपने मेरे साथ। शामिर साहब की झलक देखते ही वह बरस पड़ी। हालांकि गले में दर्द और आवाज में बंदिश अभी भी मौजूद थी, लेकिन अपना दिफा करना भी लाजमी था। तुम्हारी यही शर्त थी? शामिर साहब उसके साइड से गुजरकर अपनी सीट पर आए और वह फाइल देखने लगे। वह दुपट्टे से झलकते जमरूश के गले पर उंगलियों की छाप देख चुके थे। पर आपने ये नहीं बताया कि आपका बेटा पागल है, उसका दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं है। वह कभी भी किसी भी वक्त मुझे जान से मार सकते हैं। मुझे क्या, किसी को भी जान से मार सकते हैं। जमरूश जोर से मेज पर हाथ मारते उनके सामने आई। वो तुम्हारा शौहर है और अपने मजाज खुदा के लिए ऐसे अल्फाज बोलना बुरी बात है। शामिर साहब हद दर्जा नरमी का मुजाहरा करते हुए आगे हुए। जमरूश की साइन करदा फाइल उन्होंने टेबल के नीचे अपने लॉकर में लॉक कर दी थी। शौहर? वो आज मुझे जान से मार देते। जमरूश ने एक एक लफ्ज पर जोर दिया। पर जान गई तो नहीं? आगा साहब ने कदरे लापरवाही से शाने उचके। मैं अब यहाँ नहीं रहूंगी, मैं एक पल नहीं रुकूंगी। जमरूश की आवाज डगमगा गई तो उठकर जाने लगी, मगर आगा साहब ने टोक दिया था। तुम कॉन्ट्रैक्ट साइन कर चुकी हो जमरूश, और मैंने कहा था ना, साइन करने के बाद कोई तब्दीली नहीं होगी। शमीर साहब की आवाज बुलंद होने लगी। वो उठकर जमरूश के रूबरू आ गए। बाहर में गया कॉन्ट्रैक्ट, उसने दांत पीसते कहा और कदम उठाया, मगर नवाब साहब ने उसका बाजू जकड़कर रोक लिया। उनकी गिरफ्त तो महाबीर से भी ज्यादा सख्त थी। जमरूश के तासुरात बदलने लगे। मुझसे तुम्हारा माहिदा हुआ था, मैंने टीपू उस्ताद को मरवा कर तुम्हारी शर्त पूरी कर दी। अब तुम मेरे हुक्म की ताबे हो। 1 साल तक तुम इस हवेली से जाने का सोच भी नहीं सकती। चाहे हम तुम्हें नौकरानी बनाकर रखें या महारानी बनाकर, तुम यहीं रहोगी। सख्ती से घूरते उन्होंने जमरूश को असलियत दिखाई। मैं आपके खिलाफ केस कर दूंगी, आप मुझे जबरदस्ती कैद नहीं कर सकते। उसका तैश अब उदासी में बदलने लगा। केस तब कर सकोगी जब यहाँ से निकल सकोगी। मेरे सामने औकात क्या है तुम्हारी? हजारों जमीनें मेरे कब्जे में हैं। तुम्हें मारकर कहीं भी दफना दूं तो किसी को कानो कान खबर तक नहीं होगी। इसीलिए तुम्हारी बेहतरी इसी में है कि चुप करके रहो। आखिरी वार्निंग देकर शामिर साहब ने उसे परे किया और बाहर निकल गए। जमरूश सच्चाई का कड़वा घूंट पीकर वहीं फर्श पर बैठती चली गई।
زندگی دکھ سکھ کا امتزاج ہے، نہ دکھ ہمیشہ رہتا ہے اور نہ سکھ۔ اگر انسان کی ساری آرزوئیں پوری ہونے لگیں تو وہ زندگی اور وقت کی قدر کرنا بھول جاتا ہے۔ کچھ دیر قبل تک زمروش کو اپنی ساری خواہشات پوری ہوتی نظر آنے لگی تھی، مگر قدرت نے اسے مہابیر کی اصلیت سے روشناس کروا کر حقیقت سے آشنا کیا۔ اس وقت اسے سنگ مرمر کے فرش پر بیٹھے اپنے بسیدہ مکان، سوکھی روٹی اور چٹائی کی قدر ہو رہی تھی۔ شامیر صاحب کے جانے کے بعد دیبا بیگم اسٹڈی روم میں داخل ہوئی۔ زمروش نے انہیں آتے دیکھا تو رخ پھیر کر آنکھوں کے بھیگے کنارے صاف کیے۔ میں سمجھ گئی تھی شامیر نے ضرور تمہارے ساتھ کوئی دھوکہ کیا ہے، ورنہ کوئی بھی عاقل بالغ لڑکی میری مہابیر کی حالت جان کر اس سے شادی کیوں کرے گی؟ دیبا بیگم نے افسردگی سے ہنکارا بھرتے اسے کندھوں سے تھام کر اپنی روبرو کیا۔ زمروش سرخ آنکھیں نیچے کیے رہی۔ چلو حویلی دکھاتی ہوں۔ دیبا بیگم نے ساتھ چلنے کا کہا تو زمروش خاموشی سے ساتھ چل پڑی۔ اس کے اندر جینے کی خواہش دم توڑ گئی تھی۔ ٹیپو استاد کے کنویں سے بچ کر وہ شامیر احسانی کے کھائی میں جا گری تھی۔ وہ دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہر گوشے کا جائزہ لے رہی تھی۔ اماں بیگم اس حصے کی تاریخ بیان کرتی اور زمروش حسرتی انداز میں سر اٹھا کر اداس نظروں سے بلند و بالا عمارت کو دیکھتی۔ حویلی کا سیر کرتے کرتے زمروش اور اماں بیگم چھت پر آ گئی۔ شام کے وقت موسم خوشگوار ہو چلا تھا۔ اماں بیگم اور زمروش ریلنگ کے پاس کھڑی لان میں دیکھ رہی تھی، جہاں مہابیر فوارے کے پاس اکیلے بیٹھا پانی میں ہاتھ مار کر مچھلیوں میں ہلچل مچا دیتا۔ لاشعوری طور پر اسے ایسا کرنا اچھا لگ رہا تھا۔ ہمیشہ سے ایسا نہیں تھا میرا بیٹا۔ دیبا بیگم کویا ہوئی تو زمروش نے ان کے لہجے میں نمی محسوس کی۔ وہ گردن موڑ کر ہمدردی سے اماں بیگم کو دیکھنے لگی۔ ہاں، اس کا دماغ عام انسانوں سے الگ ہے، دماغی طور پر کمزور ہے، مگر وہ پاگل نہیں ہے۔ اماں بیگم کی آنکھیں بھر آ گئی تھیں۔ زمروش نے اپنے الفاظ پر شرم سے سر جھکا لیا۔ بچپن سے ہی اسے خاص توجہ دیتے رہے ہیں۔ اپنے دادا نواب اکبر احسانی کا سب سے لاڈلا تھا۔ ہر وقت اپنے دادا جان کے ساتھ بیٹھ کر سپورٹس چینل دیکھتا رہتا۔ اس کی 6 سالگرہ پر بابا جان نے اس سے پوچھا، مہابیر کیا تحفہ چاہیے؟ تو اس نے کہا تلوار۔ بابا جان ہنس دیے، کہا اولمپکس میں جانا چاہتے ہو؟ تو اس نے سر ہاں میں ہلا دیا۔ بس اور کیا تھا، بابا جان اس کے لیے تلوار لے آئے۔ اماں بیگم ٹرانس کی سی کیفیت میں ماضی کے اوراق ٹٹول رہی تھی۔ زمروش اشک بار آنکھوں سے مسکرا دی۔ تلوار ملتے ہی وہ خوشی سے جھوم اٹھا اور بغیر کسی ٹریننگ یا سیکھ کے وہ سارے کرتب دکھانے لگا جو اس نے سپورٹس چینل میں تلوار زنی کرتے مردوں کو دیکھ کر سیکھے تھے۔ بابا جان حیران رہ گئے اور کہنے لگے، یہ بہت خاص بچہ ہے، ایک دن بہت قابل تلوار زن بنے گا۔ وہ کچھ پل سانس لینے کو رکی۔ زمروش کی نظریں پھر سے مہابیر کا تعاقب کر رہی تھی۔ 6 بجے اس کے فروٹس کھانے کا وقت ہوتا تھا۔ بخادر خان سب کچھ بھلائیں تیزی سے بھاگتا فروٹ سے بھرا پلیٹ مہابیر کے آگے کر گیا۔ جب تک بابا جان حیات تھے مہابیر ایتھلیٹ بننے کا خواب دیکھتا رہا تھا۔ بابا جان نے اس کا ذہن بنا دیا تھا کہ میں نے اگر تلوار دی ہے تو اس لیے کہ تم ایتھلیٹ بنو گے، اولمپکس میں جاؤ گے، اس کا غلط استعمال نہیں کرو گے۔ مگر جب وہ اس دنیا سے رخصت ہوئے تو مہابیر صدمے میں چلا گیا۔ اس سے اپنے دادا جان کی جدائی برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ وقت کے ساتھ ساتھ وہ جگہ شامیر نے لے لی، مگر اماں بیگم کے 2 آنسو ٹوٹ کر رخسار پر لڑکتے بہہ گئے۔ زمروش نے انہیں سنبھالتے اپنی ہتھیلی سے ان کے آنسو صاف کیا۔ شامیر نے مہابیر کی صلاحیت غلط راہ پر ڈال دی۔ اس کی تلوار زنی اپنے مطلب کے لیے استعمال کرنے لگے۔ لوگوں کو ڈرانا دھمکانا، جان سے مارنا، زمینوں پر قبضہ کرنا۔ قبیلے کے لوگ مہابیر سے ڈر گئے، اس سے دور ہوتے گئے، یہاں تک کہ آج وہ بالکل اکیلا پڑ گیا۔ خود کے بھتیجے کے ساتھ بھی نہیں کھیل سکتا، اور اس کے ایتھلیٹ بننے کا خواب وہ تو لاحاصل ہی رہ گیا۔ اماں بیگم نے آہ بھری تھی، پلیز اماں بیگم، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ زمروش اپنا غم بھلاتی انہیں خود سے لگا کر دلاسا دینے لگی۔ مہابیر کا دل موم کی طرح نرم ہے، بس اس پر چڑھائے کالے پردے ہٹا کر دیکھنے کی دیر ہے۔ میرے علاوہ میرے بیٹے کی معصومیت کو کوئی سمجھ پایا ہے تو وہ بہادر خان ہے۔ دیکھو، 2 دفعہ اس سے مار کھا کر بھی اسے فروٹس کھلا رہا ہے۔ اماں بیگم وہ منظر دیکھ کر ہنس پڑی۔ زمروش نے سر اسپات میں ہلاتے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر نرمی سے تھپتھپایا۔ ان دونوں کی نظریں بخادر خان اور مہابیر پر تھیں۔ وہ بہادر کاکا کے دائیں جانب ہو جاتا تو اس طرف آ کر اس کے منہ میں فروٹ ڈال دیتے۔ مہابیر انہیں تنگ کرتا بائیں جانب ہو جاتا تو بہادر کاکا ہڑبڑی میں بائیں سمت بڑھ جاتے، جو ان کا دائیں بائیں ہونے کا کھیل جاری رہا۔ تم پڑھی لکھی ہو نا، آؤ میرے ساتھ۔ اماں بیگم امید کی نئی کرن اجاگر کرتے اسے اپنے ساتھ کمرے میں لے گئی اور مہابیر کے میڈیکل رپورٹس دکھائیں۔ زمروش بغور ان سب فائلوں کا مطالعہ کرنے لگی۔ مہابیر کو آٹزم
اور IED کی بیماری تھی۔ در حقیقت یہ بیماری نہیں بلکہ دماغی کمزوریوں کے نام ہے۔ اس IED کا مطلب انٹرمیٹنٹ ایکسپلوسیو ڈس آرڈر ہے۔ اس قسم میں انسان غصے میں آس پاس کے ماحول سے بیگانہ ہو جاتا ہے اور صرف وہ وجہ یاد رہتی ہے جس نے ان کو پریشان کیا ہو۔ IED کے شکار مریضوں میں برداشت کی صلاحیت کم ہوتی ہے۔ عام حالات میں وہ نارمل ہوتے ہیں کہ کسی کو پتہ بھی نہ چلے، مگر غصے میں آنے کے بعد ان میں اس بیماری کی موجودگی کا احساس ہوتا ہے۔ IED کے مریض کو اچانک دورہ پڑ جاتا ہے، وہ واپس سے باہر ہو جاتے ہیں، پھر وہ زبانی کلامی یا ہاتھا پائی پر اتر آتے ہیں یا چیزوں کو توڑ کر اپنے غصے کا اظہار کرتے ہیں۔ اس بیماری کے ساتھ دیگر دماغی امراض بھی وجود میں آ سکتے ہیں، جس میں ڈپریشن، اظہار کی کمی، شعور اور عقل نہ ہونا، آٹزم اور بائیپولر ڈس آرڈر عام ہیں۔ یہ IED 6 سال سے زائد بچوں اور 40 سال سے کم بڑوں میں ہو سکتی ہے۔ یہ مرد اور عورت دونوں کو ہو سکتی ہے، خاص کر ان مرد و زن کو جن میں پیدائشی دماغ کی کمزوری تشخیص کی گئی ہو۔ اس بیماری کے علامات کیا ہیں؟ IED کے علامات یہ ہیں کہ انہیں اپنے طیش پر قابو نہیں رہتا، یہ یکدم سے مانو پھٹ پڑتے ہیں، یہ غیر ارادی طور پر عمل کرتے ہیں اور یہ حالت آدھے گھنٹے سے زیادہ دیر پا نہیں ہوتا۔ جب دورہ پڑے تو سب سے پہلے چہرے پر پریشانی ظاہر ہوتی ہے، دماغ میں خیالات کا ٹکراؤ چڑھ جاتا ہے، دوڑ لگاتے جذبات، جھنجھلاہٹ، گفتگو کی کمی، خون کا بہاؤ تیز ہو جانا، سینے میں تنگی محسوس کرنا ابتدائی عمل ہوتے ہیں۔ پھر جب غصہ نکال لیں تو پرسکون محسوس کرتے ہیں اور نارمل ہونے پر پچھتاوے اور شرمندگی کا احساس ہوتا ہے۔ اس IED کے ہونے کی بنیادی وجوہات اب تک دریافت نہیں ہوئی، پر اکثر سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ یہ بیماری نسلی طور پر ہوتی ہے یا ماحول میں ایک کے بعد ایک ہوتی تبدیلیوں سے بھی وجود میں آ سکتی ہے۔ ایسے مریضوں میں دماغ کا وہ حصہ جو جذبات کو قابو کرتا ہے وہ اثر انداز ہو جاتا ہے اور ٹھیک سے اپنا فریضہ پورا نہیں کر پاتا۔ IED کے شکار مریضوں کو ڈاکٹر کے علاج کے ساتھ ساتھ اپنوں کی توجہ کی خاص ضرورت ہوتی ہے۔ انہیں ہر وقت نارمل ہونے کا احساس دلانا چاہیے، ان سے باتیں کرنی چاہیے، ان کا نظریہ بدلنا چاہیے، ان میں شعور پیدا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، مگر پیار سے۔ ان کا دھیان مثبت کاموں میں لگانا چاہیے تاکہ ان کا غصہ کم ہو سکے، اپنے جذبات پر قابو پانا سیکھ سکیں۔ جیسا کہ اوپر بیان کیا گیا، IED کے ساتھ آٹزم ہونا عام بات ہے۔ آٹزم بھی ایک قسم کی دماغی کمزوری ہے۔ اس بیماری سے انسان میں بڑھنے کی صلاحیت کم ہوتی ہے، ان میں دماغ اپنی عمر سے کافی چھوٹا ہوتا ہے اور بہت آہستہ نشو و نما ہوتا ہے۔ آٹزم کے مریضوں میں گفتگو کرنے کی ہمت کم ہوتی ہے، کہ اپنے آپ میں ہی مگن رہتے ہیں، بچوں کی طرح ضدی اور حساس مزاج ہوتے ہیں، ان میں سوچنے، سیکھنے اور دھیان دینے کا الگ طریقہ کار ہوتا ہے۔ یہ بات کرتے ہوئے جھجکتے ہیں، آنکھیں ملانے سے کتراتے ہیں، اپنے جذبات ظاہر نہیں کرتے، خوشی، غم، دکھ، سکھ محسوس نہیں کر پاتے۔ ان کے دلچسپی کا الگ طریقہ ہوتا ہے، انہیں اپنی پسند کی چیز اس کی جگہ پر ہی چاہیے، ورنہ ناراض ہونے میں دیر نہیں لگاتے۔ کچھ عادات عام ہوتی ہیں جیسے لب کاٹنا، آنکھیں گھمانا، ہاتھ مروڑنا، سر کھجانا وغیرہ۔ کچھ مزید خصوصیات جو آٹزم کے شکار مریضوں میں پائی جاتی ہیں وہ یہ ہیں کہ یہ دیر سے سمجھتے اور سیکھتے ہیں، کبھی کسی سے بہت قریب ہوتے ہیں تو کبھی دور، کھانے پینے اور سونے کے عادات دوسروں سے مختلف ہیں، اچانک خوش ہونا اور اچانک خفا ہو جانا وغیرہ۔ زمروش کو وہ فائل پڑھ کر مہابیر سے ہمدردی ہونے لگی تھی۔ میں تو شامیر کو روک روک کر تھک گئی، مگر وہ میری ایک نہیں سنتے۔ آج جس دلیری سے تم ان سے بات کر رہی تھی، اتنی بحث اگر کوئی اور کرتا تو اسے جان سے مار دیتے، مگر تم پر وہ غصہ بھی نہیں ہوئے، یہ کوئی کرشمہ ہی ہے۔ اب میرا دل کہتا ہے تم مہابیر کو اس دلدل سے نجات دلا سکتی ہو، تمہیں اللہ نے مہابیر کی زندگی میں اس کے لیے فرشتہ بنا کر بھیجا ہے۔ اماں بیگم نے پیار سے زمروش کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں تھام لیا تھا۔ میں کیسے؟ نہیں، میں نہیں کر سکتی۔ زمروش یکدم گھبرا کے، ڈرو مت، مہابیر اب دوبارہ کبھی تم پر ہاتھ نہیں اٹھائے گا۔ شامیر سزا کے طور پر اس سے ناراض ہو گئے، اور جب تک اسے یہ سزا یاد رہے گی وہ تمہیں تکلیف نہیں پہنچائے گا۔ اماں بیگم نے اسے تسلی دی، اسے ٹھیک کرنے میں میرا ساتھ دو گی نا؟ یہ ایک لاچار ماں کی فریاد ہے، پلیز۔ اماں بیگم بھیگی پلکیں جھپکاتی زمروش کو دیکھ رہی تھی۔ زمروش دوہری کیفیت کا شکار ہونے لگی۔ میں وعدہ تو نہیں کر سکتی، مگر کوشش کروں گی، صرف آپ کے لیے۔ اس سے اماں بیگم کا دل توڑنا مناسب نہیں سمجھا۔ خوش رہو، بہت شکریہ۔ اماں بیگم نے خوش دلی سے اس کی پیشانی پر محبت بھرا بوسہ دیتے خود سے لگا لیا تھا۔ زمروش اس کام کو کسی جنگ پر جانے سے کم نہ مانتی تھی، اس لیے وعدہ نبھانے میں ڈر رہی تھی۔ نظام کائنات اپنے مقرر راستے پر رواں دواں تھا۔ رات کے وقت زمروش سہمے انداز میں کمرے میں داخل ہوئی۔
महावीर बेड पर छत लेटे छत से लटके फानूस को देख रहा था। आहट पर उसके जानिब देखा, उसका दिल किया कि जिसकी वजह से आगा साहब नाराज हुए उसे खत्म कर दे। ये सोच आते ही वो उठा। जमरोश के कदम मुंजमद होकर उसे भागा भी नहीं गया। महावीर ने आईब्रो मिलाए, उसे घूरते हाथ में पकड़ी तलवार उठाकर जमरोश की गर्दन पर रखी। वो मखफीफ से लड़सने लगी। महावीर, उसने बामुश्किल अल्फाज अदा किए थे। अगर वो जरा सा भी हरकत करती तो यकीनन गर्दन कट जाती। अपनी लर्जिश काबू कर ले, उसने हाथों की मुट्ठी बना ली, माथे पर पसीना नमोदार हुआ। महावीर ने उसके चेहरे पर गर्म सांसें खारिज करते कदम आगे बढ़ाया। उसका कदम आगे उठता तो जमरोश का पीछे चला जाता। उसी तरह उल्टे चलते वह कमरे के दर तक आ गई। जैसे ही उसके कदम दरवाजे के पार पड़े, महावीर ने तलवार हटा दी और झट करके दरवाजा उसके मुंह पर बंद कर दिया। शिद्दत से बंद करने की आवाज पर जमरोश सहम कर पीछे हो गई। बंद मट्ठियों में नमी आ गई थी। महावीर उसे कमरे से निकाल कर तलवार मेज पर रखता अपने बेड पर लेट गया। जमरोश ने डरते डरते दस्तक दी, पर जब रिस्पॉन्स ना मिला तो वही दीवार से लगकर बैठती चली गई। क्या उससे बुरा कुछ और भी होना बाकी था? वो फिलहाल तय नहीं कर पाई थी। उसके जहन में दिन भर हुए वाकयात फिल्म की तरह घूम रहे थे। सर दर्द के बायस जैसे ही आंखें मूंदी तो नींद की वादियों में चली गई और बैठे बैठे ही सो गई थी। अगली सुबह शामिर साहब के निकलने से पहले जमरोश उनके कमरे में आई। वह किसी खास मीटिंग के लिए जा रहे थे, इसलिए ब्लैक कलर के 3 पीस सूट बूट में तैयार, महंगी परफ्यूम लगाए हशाश पशाश लग रहे थे। मैं अपने कल के रवैये पर माजरत चाहती हूँ। आई एम सॉरी। जमरोश दरवाजे के सिरे पर खड़ी खनकारी। तुम्हारी यही खासियत तो अच्छी है, जल्दी समझ आती हूँ। शामिर साहब अच्छे मिजाज में थे। आगा साहब, मैं अपने वालिदैन से मिलने जाना चाहती हूँ। जमरोश ने इजाजत मांगी। शकूर, जमरोश के साथ उसके मैके होना। नवाब साहब ने शकूर का नमदार होते देखकर हिदायत दी। मैं कुछ दिन वहां रहना चाहती हूँ। जमरोश ने फिर से फरमाइश बताई। दिन भर वहीं रहकर रात वापस आ जाना। शामिर साहब ने फाइलों को देखते मसरूफ अंदाज में जवाब दिया। क्या आपको डर है कि मैं भाग जाऊंगी या वापस नहीं आऊंगी? जमरोश ने आंखें छोटी करके उन्हें देखा। मुझे ऐसा कोई डर नहीं है। भाग कर कहाँ जाओगी? मुल्क के किसी भी कोने में चले जाओ, मैं ढूंढ लूंगा। शामिर साहब इस्तहजाया हंसने लगे। तो फिर इतनी पाबंदी क्यों? जमरोश का गिला वही रहा। देखो जमरोश, तुम अब नवाब शामिर एहसानी की बहू हो। तुम्हारी हैसियत एक गरीब लो और मिडिल क्लास लड़की से कई गुना बढ़ गई है। ये प्रोटोकॉल मेरी निस्बत से होने का अमली सबूत है। लोगों को मालूम होना चाहिए कि कौन आ रहा है। शामिर साहब ने जताते हुए समझाया और मुस्कुराहट से नवाजा। जमरूश मुंह बसौरते पैर पटकते हुए मुड़े। चलिए शकूर भाई, कुछ सामान भी लेना है। कंकियों से घूर कर शकूर को हिदायत देते कमरे से बाहर निकल गई। शकूर सर को जंबिश देते उसके पीछे हो लिया। जमरूश घर के अंदर दाखिल होते अम्मा से लिपट गई। वहीं बख्त खातून उसे नत नए कपड़ों से रात में खुशबाश देखकर पुरसकून हो गई थी। अम्मा से मिलकर वो बाबा से भी उसी जोश और जज्बे से मिली। उसके पीछे शकूर और गार्ड्स अपने साथ लाए सौगात किचन के पास रखने लगे। जमरूश, इन सब की क्या जरूरत थी? बाबा कदरे खफीफ हो गए। बाबा, मैं जानती हूँ आप खुददार इंसान हैं, बेटी के ससुराल से कुछ नहीं लेंगे, मगर मैं भी आप ही की बेटी हूँ। खाली हाथ कैसे आती? मेरी तरफ से गिफ्ट है। जमरूश उनके गिर्द बाजू हमाल करके साथ चारपाई पे बैठ गई। दोपहर के खाने में उसकी मनपसंद सब्जी बनाई गई थी। वक्त खुशहाल और मुस्तहकिम गुजरने लगा। समरूश, हवेली में सब तुम्हारे साथ अच्छे से पेश आते हैं ना? और तुम्हारा मियाँ, वो तुम्हारे साथ ठीक है ना? अम्मा के दिल में कई सवालात उमड़ रहे थे। हाँ अम्मा, सब ठीक है। अपने साथ हुए हादसात बताकर वो उन्हें परेशान नहीं करना चाहती थी, इसलिए हंसी में बात टाल दी। वैसे करते क्या है महाबीर? बाबा के सवाल पर समरुश कदरे मुबहिम से होगी। जी वो आगा साहब के साथ होते हैं। मुनासिब अल्फाज को जोड़ते रुक रुक कर जवाब दिया। मतलब सियासत में है। अरबाज से अपने जानिब से इजाफा किया। समरुश ने मसनूई मुस्कान सजाए सर अस्पात में हिलाया। बेटी, दामाद जी आए नहीं तुम्हारे साथ? अम्मा ने दोबारा सवाल किया। अम्मा वो मसरूफ थे, अगली दफा जरूर आएंगे। जमरोशन के बार बार पूछे जाने वाले सवालों से परेशान होने लगी। उसके मिजाज को ध्यान में रखते हुए अम्मा ने मौजूद गुफ्तगू बदल दिया और आस पड़ोस की बातों में लग गई। दूसरी तरफ महाबीर अपनी मामूल की मसरूफियात से फारिग होकर मख्फी अंदाज में अपने कमरे के साथ वाले कमरे में चला गया।
चौम्मा बेगम ने सुबह जमरूश को फर्श पर सोया देखकर उसके लिए अलग तैयार करवाया था। ड्रेसिंग टेबल पर उसके मेकअप का सामान बिखरा पड़ा था। अलमारी में कपड़े, ज्वेलरी, सैंडल तरतीब से रखे हुए थे। एक नज़र कमरे का जायजा लेकर वह बाहर आ रहा था कि बहादुर खान से सामना हो गया। महाबीर अनजान बनते छत को घूरने लगा। कुछ चाहिए था महाबीर बाबा? बहादुर खान ने एहतियात से पूछा। ये कहाँ है? वो मुतसब्सब होते गर्दन मोड़े खड़ा था। कौन? जमरूश बेटी अपनी अम्मा के घर गई हैं, बहादुर खान ने होशहलाकी से जवाब दिया। महाबीर आईब्रो मिलाए सोच में पड़ गया। जहां तक उस खेल में था, उसकी भाभियां यानी मुन्नसा और हमना का जब अपने अपने शौहरों से झगड़ा हो जाया करता था तो नाराज होकर मैके चली जाती थी। महाबीर के दिमाग में वही बात घूमी। उसे लगा जमरूश उसके कल के बर्ताव पर नाराज होकर मैके गई है। नाराज होकर? उससे मासूमियत से लब भींच लिए। अरे नहीं बाबा, शादी के बाद लड़कियां चाहती हैं, ये रस्म होती है, शाम तक आ जाएगी, बहादुर खान प्यार से समझाया। महाबीर आंखें गोल गोल घुमाता उस रवाज को सहनशीन करने लगा। ये समरूश और महाबीर के माबैन बंधी निकाह की डोर थी जो उन दोनों को एक दूसरे की जानिब माइल कर रही थी। शब रोज गुजरते गए। समरूश अपने साथ हुए हादसात को नजरअंदाज करके महाबीर को अपनाने की कोशिश करने लगी। उस रोज वह पहली मर्तबा किचन में खाना पकाने आई थी। चूंकि किचन काफी बड़ा और नफीस था और उसके घर के किचन के मुकाबले बहुत सारी चीजें पड़ी थी, इसलिए वो कंफ्यूज सी होगी। कभी फ्रिज तक भागती, कभी अलमारी तक, तो कभी काउंटर तक। हड़बड़ी में उसके बाल बिखर गए थे, मुंह और हाथों पर आटे की लेप लग गई थी। मैं भी डाइनिंग टेबल के ऊपर चढ़कर बैठा, गेंद हवा में उछालता और वापस आने पर कैच कर लेता। साथ साथ वह किचन के अंदर भी झांक रहा था। उस हालत में समरूश उसे काफी फनी लग रही थी। उसे यहाँ से वहां भागते देखकर महाबीर को हंसी आ गई, जो उसने तबस्सुम में बदल कर लब भींच लिए। समरूश उसे ऐसा करते देख चुकी थी। आते जाते उसने जानबूझकर खुद को गिराया और अदाकारी करते सदा बुलंद की। हा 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 हा। अब की बार वो कहका लगाकर हंसा था। जमरूश उसे हंसने का मौका देखकर खुद भी हंस पड़ी। सफेद भूतनी, हा हा हा। महाबीर ने उसकी सिमत हाथ बढ़ाकर उसके आटे लगे बालों और चेहरे की सिमत इशारा करते लकब दिया। मेरी हेल्प तो करें। जमरूश ने मुंह बनाए सदा लगाई। महाबीर खिलखिलाता हुआ जम करके टेबल पर से उतरा और किचन में धर आया। जमरूश ने उस अंदाज से मुंह बनाए अपना हाथ बढ़ाया। महाबीर ने उसे उठाते ही उसका हाथ पकड़ तो लिया, पर खड़ा करने के बजाय फिर से गिरा दिया। इस मर्तबा जमरूश को वाकई लग गई थी, लेकिन महाबीर को हंसाने के लिए जाहिर न किया। महाबीर हंसते हंसते ही एकदम खामोश हो गया। हंसते लब सिमट कर भींच लिए, निचला लब दांतों में दबाकर मुतजब्जब होते पलके झपकाने लगा। क्या हुआ? रुक क्यों गए? हंसो ना। जमरूश उसे खामोश देकर उठी और उसे गुदगुदाने लगी। महाबीर ने झुंझलाकर उसके हाथ जोर से पीछे किए और मुस्तरिब होता सीढ़ियों की जानिब भागा। जमरूश को अफसोस हुआ था, उसने महाबीर को हंसाकर अच्छा किया या बुरा वो तयन नहीं कर पाई थी।